बुजुर्ग हैं, जोरदार दो थप्पड़ मारते हैं इस यूट्यूबर को। कह रहे हैं कि आप आराम से बात करें, आप आराम से बात करें। वो कह रहा है मैं छोटा हूँ इसलिए मैं आपका लिहाज कर रहा हूँ। वो कहते हैं कि आप मेरी ये पर्ची देखें। माइक पकड़ देने का मतलब ये नहीं होता कि आपकी जो अकल है वो आपके घुटनों में चली जाए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर, मैं हूं अली डार। ये जो वीडियो आप अपनी स्क्रीन पर इस वक्त देख रहे हैं ये इस वक्त सोशल मीडिया पर खासी वायरल है, जिसमें आपने देखा कि एक बुज़ुर्ग हैं, एक बाबा जी हैं सफ़ेद दाढ़ी वाले, और वो ज़ोरदार दो थप्पड़ मारते हैं इस यूट्यूबर को या इस सहाफ़ी को। अच्छा, ये वीडियो इस वक्त जो वायरल है इस पर काफ़ी ज़्यादा इस वक्त बहस चल रही है। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि बड़ा अच्छा किया बाबा जी ने इसको मारा, और कोई कह रहा है नहीं मारना चाहिए था। लेकिन ये असल मामला है क्या? क्यों बाबा जी ने इस लड़के को थप्पड़ मारे? इसके पीछे असल मामला क्या वो आपके साथ में आज की इस वीडियो में शेयर करता हूं। और आज हम ये भी बात करेंगे कि आखिर ये मामला जो हुआ क्या ये दुरुस्त अमल था, ऐसा होना चाहिए या ऐसा नहीं होना चाहिए। और बहुत सारे लोग जो है वो ये बात कर रहे हैं कि जो मीडिया है, ख़ास तौर पे अगर हम बात करें यूट्यूबर्स की और जो कुछ सहाफ़ी हैं उनके हवाले से इस वक्त जो ये पेशा है बहुत ज़्यादा मुतनाज़ बनता जा रहा है। क्यों मुतनाज़ बनता जा रहा है? क्या ऐसा होना चाहिए था, नहीं होना चाहिए था? तो आज की हमारी ये डिटेल जो डिस्कशन है, ये जो वीडियो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको डिस्कस करना बहुत ज़्यादा नाजरीन ज़रूरी है। अच्छा, पहले मैं आपको एक वाक़या बताता हूँ कि वाक़या क्या हुआ, और उसके बाद कुछ चीज़ें हैं वो मैं आपके साथ इसके हक़ाइक़ हैं आपके सामने रखूँगा, और फ़ैसला मैं आप पर छोड़ूंगा कि आप डिसाइड करें कि क्या ये बाबा जी जो हैं, ये जो बुज़ुर्ग हैं, इन्होंने ठीक किया है कि इन्होंने गलत किया है। होता ये नाजरीन कि एक मेडिकल स्टोर, जैसा कि आपको फुटेज में नज़र आ रहा है, वीडियो में देख सकते हैं आप, इसकी ऑडियो भी मौजूद है, उसमें एक मेडिकल स्टोर है। उसके बाहर ये यूट्यूबर जो है, सहाफ़ी जो है, ये हाथ में इसने एक लाल सा माइक पकड़ा है और ये कुछ सवालात कर रहा है और बड़े ख़राब मूड में नज़र आ रहा है बाबा जी से बात करते हैं। और बाबा जी जो है वो आगे से कह रहे हैं कि आप आराम से बात करें, आप आराम से बात करें। लेकिन ये जो है उसे कह रहा है कि मैं आराम से बात क्यों करूँ आपके साथ। काफ़ी रूड जो है वो इसकी टोन है और काफ़ी गुस्से में बात कर रहा है। और बाबा जी से कह रहे हैं कि जी आप मुझसे छोटे हैं, तो आगे से ये कह रहा है कि छोटे होने का मैं लिहाज कर रहा हूँ। मुझे पहले तो ये समझ नहीं आ रही कि अक्सर बड़े लोग ये कहते हैं कि तुम मुझसे छोटे हैं, मैं तुम्हारा लिहाज कर रहा हूँ, लेकिन वो छोटा जो है वो कह रहा है मैं छोटा हूँ इसलिए मैं आपका लिहाज कर रहा हूँ। अच्छा, उसके बाद भी हम देखते हैं कि आर्ग्यूमेंट जो है ये चलता रहता है, बहस होती रहती है, और इस दौरान वो यूट्यूबर जो है वो कहता है कि आप मेरे लोगों को हाथ मत लगाएं। अच्छा, मैं इस पर बाद में आता हूँ कि लोगों का मामला क्या है। दूसरी चीज़ ये कि इस दौरान जो बुज़ुर्ग है वो कहते हैं कि आप मेरी ये पर्ची देखें, इस पर्ची में क्या लिखा है आप वो देखें। वो बार बार इंसिस्ट कर रहे हैं उस बंदे को कि वो उनकी पर्ची एक बार जो है उसको देख ले, पढ़ ले, लेकिन वो नाकाम होते हैं, उनकी पर्ची नहीं देखता। लेकिन जब मामला वहाँ पर सबसे ज़्यादा ख़राब होता है, बिगड़ जाता है, जब वो यूट्यूबर उनको ये कहता है क्या आप गुंडे हैं। ये बात सुनते ही जो वो बुज़ुर्ग उम्र के शख्स थे उन्होंने उस पर ख़ासा गुस्सा किया, और उनका गुस्सा इतना ज़्यादा हो गया कि उन्होंने फ़ौरी तौर पे उस लड़के को दो ज़ोरदार किस्म के थप्पड़ जो है वो झड़ दिए। अच्छा, अब मैं इस पर बाद में आता हूँ कि उन्होंने ठीक किया गलत किया। मैं आपके साथ पहले बिल्कुल न्यूट्रल रह के, क्योंकि पेशा नाज़रीन बहुत इंपॉर्टेंट है और इस पर बात की जानी चाहिए। इसके हवाले से कुछ चीज़ें मैंने आपके सामने आज लिंक करनी है इस मामले, इसलिए मैं आपको इसकी डिटेल जो है डिस्कशन बता रहा हूँ। अच्छा, इस पर आप ये देखें जो लोगों ने रिएक्ट किया। इस वक्त सोशल मीडिया पर ये वीडियो काफ़ी वायरल है, जो लोग रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, मैंने काफ़ी ज़्यादा उसको स्टडी किया है। जो लोगों के व्यूज़ हैं आपके साथ पहले वो शेयर करता हूँ और फिर कुछ चीज़ों की बात हम करेंगे। इस पर मोस्टली लोग ये बात कर रहे हैं, जैसा कि कुछ कमेंट्स मेरे सामने इस वक्त मौजूद हैं। कहा जा रहा है आपको शर्म आनी चाहिए, आप जो नाम नेहाद सहाफ़ी बने हुए हैं। कोई कह रहा है कि आपको थप्पड़ जो है वो दो नहीं पढ़ने चाहिए थे, आपको ज़्यादा पढ़ने चाहिए थे। कोई कह रहा है कि जी ये शख्स जो है ये इकरारुल हसन बनने की नाकाम कोशिश कर रहा है। तो किसी ने कहा है कि ये बदमाशी जो की जा रही है इसको फौरी तौर पर बंद होना चाहिए। कोई कह रहा है कि बहुत अच्छा हुआ इसकी बदमाशी को जो है उन्होंने ठिकाने लगा दिया है। कोई कह रहा है कि ये ऐसा करने के हवाले से जो बुज़ुर्ग हैं उन्होंने कम रिएक्शन दिया, ज़्यादा रिएक्शन दिया जाना चाहिए था। तो मोस्टली नाजरीन जो कमेंट्स हैं वो ऐसे ही हैं, लोग इस एक्ट को सपोर्ट कर रहे हैं। मैं अपना व्यू आपके साथ एज अ जर्नलिस्ट, एज अ यूट्यूबर, जो मेरा इस फील्ड में 11-12 साल का एक्सपीरियंस है, वो आपके साथ शेयर करता हूँ। पहली चीज़ तो ये कि हाथ में माइक पकड़ देने का मतलब ये नहीं होता कि आपकी जो अकल है वो आपके घुटनों में चली जाए। आपकी अकल इस्तेमाल होनी चाहिए माइक हाथ में पकड़ते हुए। बहुत सारे लोग इस वक्त इस फील्ड के अंदर नाजरीन, मैं खुलकर बात करूंगा कि वो बेशक यूट्यूबर हों
یا وہ صحافیوں کسی چینل سے منسلک وہ کرتے ہیں کہ وہ خود کو نا ایک اتھارٹی سمجھنا شروع کر دیتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں ہم کوئی اتھارٹی ہے, ہمارے پاس کوئی اختیار ہے کہ ہم جب چاہیں جہاں چاہیں کسی کو بھی روک سکتے ہیں, کسی سے بھی بات زبردستی کر سکتے ہیں, ہم کسی بھی قانون کو وائلیٹ کر سکتے ہیں. آپ اکثر دیکھتے ہیں پروگرامز ہوتے ہیں, ٹی وی شوز ہوتے ہیں, اور کسی وارڈن سے جا کے بات کرنے شروع کر دیں گے یا کسی گاڑی والے کو روک لیں گے, اس پر برہمی کا اظہار کرنا شروع کر دیں گے. یہ جو یوٹیوبر طبقہ ہے یا صحافی لوگ ہیں, ایسا پہلی بات ہے بالکل نہیں ہونا چاہیے. آپ کے پاس ایک پرمٹ ہونا چاہیے, آپ کو پرمیشن لینی چاہیے, یا آپ کسی کی پرائیویسی کو جو ہے وہ بغیر پوچھے آپ اسے بریچ نہیں کر سکتے, اس کو لیک نہیں کر سکتے. لیکن یہاں پر تمام تر جو ویلیوز ہیں, نارمز ہے, اس کی یہاں پر کھلے عام روز دھجیاں اڑائی جاتی ہیں اور اس پر کوئی بات نہیں کرتا, اور لوگ اس کو جو ہے اب سمجھ لیجئے کہ اس کو روز برداشت کرنا شروع ہو چکے ہیں اس ایکٹ کو, اور کسی کی بھی جو پرائیویسی ہے اس کا خیال یہاں پر نہیں کیا جا رہا. ابھی میں آپ کو ریسنٹ ایگزامپل دیتا ہوں. آپ نے دیکھا ہوگا دعا زہرا کا جو معاملہ تھا, جو کیس تھا کراچی کی جو بچی تھی کمسن مغویہ, اس کیس میں بھی بہت سارے یوٹیوبرز نے جو گند گھولا, جو انہوں نے فیک رپورٹنگ کی, جو انہوں نے حقائق کی دھجیاں اڑائیں, جو انہوں نے پرائیویسی کو بریچ کیا, جو انہوں نے یہاں پر لوگوں کو گمراہ کیا, جو انہوں نے یہاں پر گندی زبان کا استعمال کیا, جو انہوں نے یہاں پر آ کر تماشے لگائے کورٹ رومز کے باہر جا کر, تو وہ کسی طور پر بھی قابل قبول نہیں تھا. اور ایسے لوگوں سے جو ہے وہ ہر بندہ نفرت ہی کرتا ہے, کوئی ان کو سپورٹ نہیں کرتا, کوئی نہیں کہتا ہے ہاں جی بڑا چیک کر رہے ہیں. تو آپ کا صحافی ہونا یا آپ کا یوٹیوبر ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ہر چیز سے بری ذمہ دار, آپ جو چاہے جہاں چاہیں وہ کرنا شروع کر دیں. تو پہلی چیز تو یہ ہے. دوسری چیز یہ کہ جو چاچا جی ہیں, ہم دیکھ رہے تھے بزرگ وہ شخص ہیں, اور وہ کس طرح سے اس کو آرام سے بار بار کہہ رہے ہیں اس شخص کو کہ آپ یہ پرچی دیکھ لیں. آپ کم از کم ان کو بولنے کا موقع دیں. اگر وہ بولنا چاہ رہے ہیں, بات کرنا چاہ رہے ہیں, ان کو سنیں تو صحیح. بے شک آپ ان کے پوائنٹ آف ویو سے, آپ کی بات سے ڈس ایگری کرتے ہیں, لیکن آپ کے پاس کوئی اتھارٹی نہیں ہے کہ آپ اس طرح سے ان کے ساتھ ان کو گنڈا کہیں یا ان کی جو عزت ہے اس کو پبلکلی آپ اچھالنا شروع کر دیں. یہ اگر آپ ٹاک شو کر رہے ہیں, آپ لوگوں کے ساتھ اگر بات چیت کرتے ہیں, تو آپ اس کو ٹاک شو کو ڈاگ شو مت بنائیں. آپ اس کو ایک اچھے انداز میں جو ہے آپ کو وہ کرنا چاہیے. لیکن آپ نے نہ ان کی عمر کا خیال کیا, اور نہ اس شخص نے جو ہے مورل ویلیوز کا خیال کیا وہاں پر کہ وہ کس طرح سے ان سے بات کر رہا ہے. پھر وہ کہہ رہا ہے جی کہ آپ میرے لوگوں کو ہاتھ مت لگائیں. بھائی آپ کا لوگو کیا کوئی بہت ہی مقدس پاک چیز ہے جس کو ہاتھ لگانے کے لیے پہلے جا کے وضو کرنا پڑتا ہے؟ تو یہ ساری ایسی دھمکیاں ہیں اور ایسا غصہ ہے جو وہ کر رہے تھے. اس پر میں یہ کہوں گا کہ بہت سارے لوگ یوٹیوب سے پیسہ کماتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ بالکل کمائیں, یوٹیوب سے پیسہ کمائیں, لیکن آپ پبلکلی جا کر یوٹیوب سے جو ہے وہ چپیڑے مت کمائیں. آپ گالی علاقہ لوگوں سے, آپ لوگوں سے جو ہے نفرت اس پیشے کے لیے, اس طبقے کے لیے مت اس کو جو ہے پھیلائیں. اس کے علاوہ ناظرین یہ چیز کہ بہت سارے جو سینئر لوگ ہیں جو کسی ٹی وی چینل سے منسلک ہیں, ہم اکثر دیکھتے ہیں, ابھی میں آپ کو نام نہیں کوٹ کرتا کسی کا, لیکن آپ دیکھ لیں اسلام آباد کی جو عدالتیں ہیں وہاں پر بھی کچھ ایسے صحافی ہیں جو مائک پکڑ کر وہاں پر پھر رہے ہیں, اور شاید وہ جو ویلیوز کا خیال کیا جانا چاہیے وہ اس طرح سے اس کو نہیں لے کر چل رہے. خواہ وہ یوٹیوبر ہیں یا وہ صحافی ہیں, یہ مجھے خود بھی پتا, لیکن وہ جو کر رہے ہیں اس پر بھی بہت لوگ یہی بات کرتے ہیں. اس کے علاوہ میں یہ نہیں کہتا کہ جو بزرگ شخص تھے انہوں نے جو چپیڑ ماری ہے, جو انہوں نے تھپڑ مارا ہے, وہ بالکل ٹھیک ایکٹ تھا, لیکن وہ ایکٹ نہیں ہونا چاہیے تھا. ظاہری سی بات ہے اگر کوئی آپ کے ساتھ وربلی بات کر رہا ہے یا بے شک بدتمیزی کر رہا ہے, اس کو آپ کو فزیکلی اسالٹ کرنے کا حق نہیں, آپ کو نہیں مارنا چاہیے تھا. میں سمجھتا ہوں کہ جو بزرگ تھے ان کو چاہیے تھا کہ وہ اس کو انٹرویو نہ دیتے یا اس سے بات نہ کرتے یا اس کو اگنور کرتے. ہاں اگر وہ کچھ ایسا کر رہا تھا تو اس کے خلاف لیگلی جا کر جو ہے وہ کمپلین کی جانی چاہیے تھی. لڑنا یا مارنا کسی طور پر جو ہے وہ قابل قبول یا اچھا عمل نہیں ہے. اپنا خیال رکھیں اور دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.